आइंदा माली साल का 17,600 अरब का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। वफाकी आइंदा माली साल आमदन 19,300 अरब तक रहने की तवक्को है। FBR के जरिए टैक्स वसूली का हदफ 14,130 अरब रुपये मुकर्रर किया गया। सूबों को NFC अवार्ड के 8,300 अरब रुपये दिए जाएंगे। बजट खसारा 6,000 अरब रुपये के करीब रहने का तखमीना। कर्जों पर सूद अदायगियों के लिए 8,500 अरब रुपये खर्च होंगे। करंट अकाउंट खसारा GDP का -0.5% होगा। आइंदा माली साल के लिए बरामदात का हदफ 35 अरब 30 करोड़, दरामदात का हदफ 65 अरब 20 करोड़ डॉलर मुकर्रर किया गया। वफाकी काबीना का इजलास आज तलब किया गया। काबीना आइंदा माली साल के लिए बजट तजावीज़ की मंजूरी देगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे से मुतालिक तजावीज़ की हतमी मंजूरी वफाकी काबीना देगी। स्पीकर कौमी असम्बली ने पार्लिमानी रहनुमाओं का मुशावरती इजलास आज तलब कर लिया। मुशावरती इजलास शाम 4 बजे स्पीकर सरदार एयासादी की ज़ेर सदारत होगा। इजलास में कौमी असम्बली के बजट सेशन की हिकमत अमली तय की जाएगी। इजलास में वफाकी बजट पर बहस समेत दीगर उमूर का दौरानिया तय होगा। मुशावरती इजलास में डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफा शाह भी शरीक होंगे। अपोजिशन अरकान असद कैसर, जरताज गुल, बैरिस्टर गौहर, आमिर डोगर, रियाज पितियाना को शिरकत की दावत दी गई है। JUI के नूर आलम खान, मुस्लिम लीग ज़िया के एजाजुल हक इजलास में मदऊ किए गए हैं। मुस्लिम काफ के हुसैन इलाही और नेशनल पार्टी के पॉलिन बलोच को भी शिरकत की दावत की गई है। MKM के सैयद अमीनुल हक, सैयद हफीजुद्दीन को भी इजलास में शिरकत की दावत दी गई है। पीपल्स पार्टी के एजाज जाखरानी, सैयद नवीद कमर, शाजिया मरी, शहला रजा इजलास में मदऊ। मुस्लिम लीग नून के शेख आफ्ताब अहमद और नजरत सादिक को भी इजलास में शिरकत की दावत दी गई है। वफाकी वज़राए आज़म नज़ीर तारड़, राना तनवीर, अता तारड़, तारक फजल चौधरी, खालिद मक्सी को भी दावत दी गई है। नाज़रीन, मुआशी इस्तेहकाम की तरफ गामजन है। GDP ग्रोथ 2.7% रही। पाकिस्तान में महंगाई की शरह इस वक्त 4.6% है। दुरुस्त समत में जा रहे हैं। महंगाई पर कामयाबी से काबू पाया। पॉलिसी रेट 22% से कम होकर 11% पर आ गया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने कौमी इक़्तिसादी सर्वे का इजरा कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि GDP के तनासब से कर्ज़ों की शरह 68 से कम होकर 65% पर आ गई है। आलमी शरह नमू में कमी आई है। हमारी मुआशी रिकवरी को आलमी तनाज़र में देखा जाए, मुल्क की मजमूई पैदावार में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। GDP में इजाफा मुआशी तरक्की की अलामत है। पावर सेक्टर में वसूलियाँ एक साल में हौसला अफजा है। सरकारी मलकियती अदारों का नुकसान 1 ट्रिलियन से जायद है। निजकारी कमीशन नुकसान को कम करने के लिए 24 इदारों की फहरिस्त मुरतब कर चुका। वफाकी महकमों को ख़त्म करने का सिलसिला जारी रहेगा। पेंशन रिफॉर्म्स में काम हो रहा है। इस साल जैसे आपको मालूम है we have announced a 2.7% growth for 2025. अगर आप पाकिस्तान की इन्फ्लेशन को देखें, जो हेडलाइन इन्फ्लेशन या CPI इन्फ्लेशन ये 29% से क्रॉस कर गई थी 2023 में, और अल्हम्दुलिल्लाह नाउ it's 4.6%. पॉलिसी रेट जब इस वक्त हम बात कर रहे थे उस वक्त 22% था, जो अब 1100 बेसिस पॉइंट्स रिड्यूस हो चुका है। लेकिन पावर सेक्टर रिफॉर्म्स की अगर मैं जिक्र करूं तो उसमें जो रिकवरीज हैं दे हैव बीन रिमार्केबल इन टर्म्स ऑफ द प्रोग्रेस दैट वी हैव मेड इन 1 ईयर। और इसी तरह इंडस्ट्रियल हाउस होल्ड एनर्जी टैरिफ्स को जो काटा गया, जो बोर्ड्स लगाए गए इन टर्म्स ऑफ द डिस्कोज, जो अब प्राइवेट सेक्टर लेड है और प्रोफेशनल बोर्ड्स हैं, दैट्स मोर इम्पोर्टेंट। उसमें जो गवर्नेंस में बेहतरी आई है उसी की वजह से जो रिकवरी बढ़ी है, और इंशाल्लाह गोइंग फॉरवर्ड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस भी कम होंगे। इसी तरह जो NTDC को 3 कंपनियों में डिस्ट्रीब्यूट किया गया, वो भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट कदम था ताकि हम जो एक बॉटलनेक है इन टर्म्स ऑफ ट्रांसमिशन उसको हम बेहतर बना सकें। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ये कहते हैं कि पाकिस्तान को IMF की हालिया किस्त में मुश्किल का सामना था। भारतीय एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने इसमें कोई कसर न छोड़ी थी। आलमी मालियाती इदारे पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। भारतीय एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान को IMF से किस्त न मिले। मोडीज़ और फिच ने पाकिस्तान के हवाले से इक़्तिसादी आउटलुक में बेहतरी की है। हमारी अफवाज पाकिस्तान ने अपना लोहा मनवाया। भारतीय जारियत पर अफवाज पाकिस्तान ने मुँह तोड़ जवाब दिया। इकनॉमिक महाज पर भी एक जंग चल रही थी। IMF की किस्त हमें मिली है। देखिए, दिस इज़ अगेंस्ट मैनी ऑड्स। इंडियन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर
اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ جو IMF کی میٹنگ ہونی تھی اس سے پہلے کہ پہلے تو یہ میٹنگ ہو نہ، اور اگر یہ ہو جائے تو یہ ایجنڈا پہ آئٹمز نہ رہے۔ موڈیز کا جو آؤٹ لک امپروو ہوا ٹو پازیٹیو، جو بین الاقوامی ادارے ہیں انہوں نے جس قسم کا ہمارے پہ اعتماد کا اظہار کیا، جس طرح ہماری افواج پاکستان بڑی زبردستی سے اور بڑی انہوں نے اپنی جو لوہا منوایا ہے اقوام کے آگے in terms of getting a real win against India. اسی طرح جو اکنامک محاذ پہ ایک جنگ چل رہی تھی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ سرکاری اداروں کا خسارہ 1000 ارب روپے سے زائد ہے۔ سب سے پہلے نقصانات کو روکنا ہے، پھر مسائل حل کریں گے۔ ٹیکس ٹو GDP 5 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے۔ ترسیلات زر 38 ارب ڈالر تک جانے کا امکان ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ 1.9 ارب ڈالر سرپلس رہا۔ انکم ٹیکس فائلرز 37 لاکھ سے تجاوز کر گئے ہیں۔ ہائی ویلیو فائلرز میں 178% اضافہ ہوا۔ پینشن اصلاحات میں کنٹریبیوٹری سسٹم لاگو ہو چکا ہے۔ گردشی قرضے کو ختم کرنے کے لیے بینکوں سے 1.27 ٹریلین روپے کا معاہدہ کیا گیا۔ دنیا کے مالیاتی ادارے اور دوست ممالک ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ بیرون ملک پاکستانیوں کا معیشت پر اعتماد مضبوط ہو چکا ہے۔ 1 کروڑ نوکریاں دینے کا نعرہ لگانے کے حق میں نہیں ہے۔ فری لانسرز ہمارے ملک کا مستقبل ہے۔ معاشی سیکیورٹی قومی سلامتی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ IMF نے پاکستان کے لیے کلائمیٹ فائنانسنگ کی منظوری دی ہے۔ کم از کم اجرت کے قانون پر عمل درآمد کے لیے کام کریں گے۔ ٹیکسیشن کے سلسلے میں اصلاحات ہیں اور وہ آپ کے سامنے ہیں، اور اس میں جب جاؤں گا کہ اس کے ثمرات کیا آ رہے ہیں اس کے بارے میں ذکر کروں گا۔ لیکن جو ٹیکس ٹو GDP ہیز ہٹ اے 5-year ہائی، جو ابھی 1.275 ٹریلین سیکولر ڈیٹ کی جو ریزولوشن ہے جو بینکوں کے ساتھ سائن کی گئی ہے از گوئنگ ٹو گو اینڈ پلے اے ویری امپورٹنٹ رول۔ اسی طرح جو پینشن ریفارم ہے، پینشن ریفارم کی بڑی بات ہوتی ہے کہ اس میں کچھ نہیں ہوا، اور پینشن ریفارم میں ہم ڈیفائن کنٹریبیوشن کی طرف جا چکے ہیں۔ تو اگر میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کروں تو جولائی سے اپریل 25 اس فسکل ایئر میں we had a surplus of $1.9 billion compared to $1.3 billion deficit last year. IT exports کا خاص طور پہ at $3.1 billion is a big jump، اور اس میں بھی جو فری لانسرز نے کمایا ہے اور جو انہوں نے ارن کیا ہے is close to $400 million. Remittances like inflation has been an outstanding story. وہ آپ کے سامنے ہے کہ $31 billion سے تجاوز کر گئیں، 31% increase year on year، اور $4.1 billion تو ریکارڈ نمبر تھا in March، but انشاءاللہ تعالی when we close June یہ 37 اور 38 بلین ڈالر کے درمیان ہماری اوور آل ریمیٹنسز ہوں گی۔ انڈیویجول فائلرز ڈبلڈ ٹو 3.7 ملین فائلرز۔ ہائی ویلیو فائلرز آلسو انکریز بائی 178%۔ ممالک ہیں جنہوں نے ہمیں ہیلپ کی، ہمارے فرینڈلی کنٹریز، اور بائیلیٹرل پارٹنرز، لیکن آلسو آر ملٹی لیٹرل پارٹنرز۔ مالیاتی ادارے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور بائیلیٹرل پارٹنرز آر اسٹینڈنگ ود اس آن دا اکنامک فرنٹ ایز ویل، بیکاز economic security is absolutely critical as we move forward. It's a very, very critical component of the national security as we go forward. گندم کی پیداوار میں 9.8% کمی، 31.8 ملین ٹن سے کم ہو کر 28.9 ملین ریکارڈ کی گئی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے یہ بتایا کہ سبزیوں کی پیداوار میں 71% اور پھلوں کی پیداوار میں 4.1% اضافہ ہوا۔ دالوں کی پیداوار میں 14.1% کمی، کپاس کی پیداوار میں 3.7% کمی رہی۔ یہ درست بات ہے، کیونکہ اگر ایگریکلچر ووڈ ہیو گرون ایٹ دا سیم ریٹ، تھوڑا سا ایک بیس ریٹ کا بھی آتا ہے، لیکن اگر یہ گرو کرتا تو یہ جو بات ہے کہ ہمارا اوور آل جو گروتھ ریٹ ہے جو 2.87% پہ آیا would have been closer to what we had targeted. So agriculture grew at 0.6%. Livestock again went up by 4.7%. Target ہمارا 3.8 تھا. Poultry sector did extremely well, growing at 8.1%. Fisheries, forestry, they also grew.
fruits, vegetables, canola, etc. Collectively اس میں انینز بھی ہیں, potatoes بھی ہیں, grew by 4.8%. لیکن جو ہماری میجر کراپس ہیں وہ 13.5% سے نیچے گئیں. اور اب اس میں کاٹن بھی ہے, میز ہے, ویٹ ہے. اینڈ دیٹس واٹ لیڈ ٹو a 0.6% delta on the agriculture side.